अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। और आज दो तीन चीज़ें हैं जिन पर आपसे बात करनी है। उनमें सबसे पहले तो ये जो इत्तेहादी हुकूमत से नाराज़ हो रहे हैं, इस मामले पर बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं, और हुकूमत के मुखालिफिन ख़ासतौर पर PMLN के लोग कि ये हुकूमत का काउंटडाउन का आगाज़ है। लेकिन उन्हें ये जान लेना चाहिए कि हुकूमत के काउंटडाउन का आगाज़ नहीं है। ये जो इत्तेहादी हैं, ये एक सर्टन सिचुएशन में जो कुछ डेवलपमेंट्स हैं उनकी वजह से इस वक्त हुकूमत से ज़्यादा से ज़्यादा गेन करने की कोशिश कर रहे हैं। ये मफादात की सियासत है। ये मफादात की सियासत पाकिस्तान में इसी तरह से होती आई है, इसी तरह से होती है। इमरान खान साहब, जिन्होंने इन्हीं इत्तेहादियों के हवाले से, जिनमें काफ लीग है, MQM में ख़ास तौर पर, क्या क्या बातें माजी में नहीं कही थी, लेकिन सियासत में हरफ आखिर कुछ नहीं होता और आपको अपने स्टांस में तब्दीली लाना पड़ती है। तो ये जो इत्तेहादी हैं, ये इस वक्त कुछ गेन करने के लिए, इसमें पॉलिटिकल गेन है, इसमें वो गेन है कि जो आपको अपने वोट बैंक को इंटैक्ट रखने के लिए करना है, उस गेन के लिए। उसके अलावा इसमें कुछ बेहतर चीज़ें हासिल की जाएं, वो गेन है। तो ये उसके लिए कर रहे हैं, उसके सिवा कुछ भी नहीं है। काफ लीग हो या MQM हो, MQM की क्या काबीना में वापसी होगी, इस सवाल पर MQM के दोस्तों से ही मैंने बात की। उनका अभी ये कहना है कि काबीना में वापसी नहीं होगी, लेकिन ये नज़र आ रहा है कि MQM की, डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब की वजारत बदले, या MQM को, डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी को नहीं, किसी और को, MQM को मिलने वाली वजारत बदले तो MQM की काबीना में वापसी होगी। इसके अलावा MQM जेन्युइनली ये चाहती है, कराची के मसाइल बड़े मसाइल हैं, इन मसाइल का हल होना चाहिए। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो वादे किए हैं, उन वादों को पूरा होना चाहिए। ये ख़ुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए बहुत ज़रूरी है, कराची के लिए तो बहुत ज़रूरी है ही। कराची का मैं बासी हूँ। कराची का जो हाल है, वो ये दावा तकाजा करता है कि MQM, ये जो MQM ने स्टांस लिया है, इसी स्टांस के साथ आगे बढ़े, इसकी ज़रूरत है। और MQM ने ये हालात को देखते हुए, इस सिचुएशन को देखते हुए फ़ैसला किया है। और MQM जो है, अभी फ़िल वक्त, कुछ वक्त के लिए तो अपने इस स्टांस पर मौजूद रहेगी। MQM अगर वापस आएगी, मानेगी, तो MQM को अभी जिस सतह पर रब्ते हों, असद उमर साहब हैं, और जो लोकल लीडरशिप है, गवर्नर सिंध है, इन्होंने रब्ते किए, इससे बढ़कर रब्ते होंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं, उनसे डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी की मुलाकात, ये मुलाकात, और फिर उसके बाद भी कुछ मज़ीद वक्त लगेगा, तो ये वापसी मुमकिन हो पाएगी। उसके बगैर ये वापसी मुमकिन नहीं हो पाएगी। काफ लीग को MQM, जो हुकूमत है, उसने मना लिया। MQM को मनाने के लिए अभी कुछ वक्त लगेगा। काफ लीग मान गई है। काफ लीग अब ये कह रही है कि हमें, आप जल्द अज जल्द, जो आपने यकीन दहानियाँ करा दी हैं, गलत फहमियाँ ख़त्म कर दी हैं, तो हमें रिज़ल्ट्स भी चाहिए। काफ लीग के मसाइल में, जो लोकल पॉलिटिक्स में एडमिनिस्ट्रेशन है, पुलिसिंग के मसाइल हैं, और कुछ कंट्रोल्स के मसाइल हैं, वो चाहिए। काफ लीग भी एक तो मान गई है, मज़ीद मान जाएगी। और फिर जो ये लोग ये कह रहे हैं कि ये हुकूमत का काउंटडाउन है, उस काउंटडाउन का आगाज़ है, और जिस इशारे पर ये आए थे, ये उस इशारे पर अब आहिस्ता आहिस्ता अलग हो रहे हैं, दूर हो रहे हैं। तो कहाँ जाएंगे, ये सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है। मुस्लिम लीग नून की तरफ जाएंगे हुकूमत को गिराने के लिए। मुस्लिम लीग नून की तो क़यादत ऑन द रन है। वो तो क़यादत अब इस वक्त जिस हाल में है, वो मुंह छुपा रहे हैं। और अगर उनका मुंह नज़र आ रहा है, तो मुंह नज़र आने पर जो जिन तस्वीरों में वायरल हो रहा है, जिस तरह से नज़र आ रहा है, उस पर सवाल है। तो मुस्लिम लीग नून की तरफ तो ये जाएंगे नहीं, हुकूमत के इत्तेहादी हुकूमत को गिराएंगे नहीं, हुकूमत नहीं गिरने जा रही। ये हुकूमत अभी कम अज़ कम नहीं गिरने जा रही। ये हुकूमत अभी चलेगी, और ये हुकूमत जो है अपनी मुद्दत पूरी करेगी। इसके लिए हुकूमत को अपोजिशन से ख़तरा नहीं है, हुकूमत को मीडिया से ख़तरा नहीं है, हुकूमत को कहीं और से ख़तरा नहीं है। हुकूमत को ख़तरा है तो हुकूमत को ख़ुद से ख़तरा है। हुकूमत को अपनी डिलीवरी के मामलात पे ख़तरा है। उन मामलात में डिलीवर करने की बहुत ज़रूरत है। जब हम ये कहते हैं कि हुकूमत को डिलीवर करने की बहुत ज़रूरत है, तो मैक्रो लेवल पर आपको चीज़ें बेहतर नज़र आ रही हैं। आपको नज़र आ रहा है कि रेटिंग इंप्रूव हो रही है, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस की रेटिंग इंप्रूव हो रही है, जो क्रेडिट एजेंसीज इंटरनेशनल, वो रेटिंग बेहतर कर रही हैं। लेकिन ये काफ़ी नहीं है। मैक्रो लेवल पर चीज़ें बेहतर हो भी जाएं, तो जो माइक्रो लेवल पर एक आम आदमी की मुश्किलात हैं, उसके लिए हुकूमत को काम करने की ज़रूरत है। जो इमरान खान साहब बार बार महंगाई पर कंट्रोल की बात कर रहे हैं, ये कंट्रोल नहीं है। दवाइयों की 15% की बात हुई थी। दवाइयाँ जिस तरह से महंगी हुई, हुकूमत का कंट्रोल नज़र नहीं आया। आटा, दाल, घी, चीनी, आम आदमी के इस्तेमाल की अशिया जिस तरह से ये महंगी हुई हैं, हुकूमत का कंट्रोल नहीं है। हुकूमत ने जो बिजली और गैस के नर्ख बार बार बढ़ाए हैं, हुकूमत का कंट्रोल यहाँ
ہونا چاہیے نہیں ہے، اس کو حکومت کو مینیج کرنا چاہیے بہتر طریقے سے. یہ مینجمنٹ حکومت کی بہتر ہوگی. حکومت کو پھر خطرہ نہیں ہے، حکومت کو خطرہ اپنی کارکردگی کے سوا اور کسی سے نہیں ہے، اس اپوزیشن سے نہیں ہے. کیونکہ جو خبر میں آپ کو دے رہا ہوں، یہ خبر کہیں بہت اوپر سے اس کی تصدیق تو نہیں ہو رہی، لیکن یہ پتہ چل رہی ہے کہ مسلم لیگ نون کی جو اعلیٰ ترین قیادت ہے، وہ قیادت جو ہمیں مسلم لیگ نون کی اعلیٰ ترین قیادت، وہ قیادت جو ہمیں نظر آ رہی ہے کہاں؟ ریسٹورنٹ میں چائے کی چسکیاں لیتے ہوئے، کھاتے پیتے ہوئے، وہ قیادت جو ہے وہ رضامند ہو گئی ہے اس بات پر کہ 2023 تک ان کا کردار نہیں ہے. 2023 تک ان کا کردار نہیں ہے. وہ اس بات پر رضامند ہو گئے ہیں. مریم بی بی بھی مان گئی ہیں، اور میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف بھی اس بات پر رضامند ہو گئے ہیں. تو اسی لیے آپ دیکھیے کہ اگر عمران خان صاحب کی جانب سے میں NRO نہیں دوں گا کی گردان کم ہو گئی ہے، تو اس اپوزیشن کی جانب سے سلیکٹڈ کی بھی گردان اب ختم ہو گئی ہے. اب آپ کو دونوں جانب سے کچھ چیزیں آگے بڑھتی ہوئی، ڈیولپ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اور یہ جو اپوزیشن ہے، یہ اپوزیشن ہار مان چکی ہے. ان کے معاملات ہیں، ان معاملات کی وجہ سے انہوں نے ہار مانی ہے، اور یہ آپ کو اب اگلے آنے والے دنوں میں اور مزید ہار مانتی ہوئی نظر آئے گی. گورنمنٹ جو ہے وہ کچھ سٹیپس لینے جا رہی ہے جن کی وجہ سے چیزیں بہتر ہوں گی. گورنمنٹ کو ایک عام آدمی کی زندگی میں خاص طور پر مہنگائی کے حوالے سے کنٹرول کرنا پڑے گا. گورنمنٹ کی ڈلیوری بہتر ہوگی. لوگ جو ہے اس اپوزیشن کو بھول جائیں گے، وگرنہ گورنمنٹ کو اپنے آپ سے خطرہ ہے، اور یہ خطرہ جو ہے وہ برقرار رہے گا. اس کے علاوہ کچھ صحافی ہمارے، گل بخاری ہوئیں، طلعت حسین صاحب ہوئے، اور کچھ لوگ ہوئے، یہ خوشی کا اظہار کر رہے ہیں. اور وہ گروپ جو پرو PMLN گروپ ہے صحافیوں کا، اور بہت سارے لوگ یہ ٹویٹر پر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں میجر جنرل آصف غفور صاحب کے DG ISPR کی پوزیشن سے تبادلے پر. بابر افتخار صاحب نے جو ان کی خوشی ہے وہ آتی غارت کر دی ہے، اور یہ بتا دیا ہے کہ اسی طرح سے جاری رہے گا. وہ انہوں نے جس طرح سے جواب دیا ہے، جس طرح سے انہوں نے بتایا ہے، اور انہوں نے یہ ادارے کی پالیسی ہے، یہ افراد کی پالیسی نہیں ہوتی. یہ میرے سینئرز بہت سارے، میرے دوست بہت سارے یہ کیسے سمجھیں گے کہ یہ پالیسی فرد نہیں چلاتا. طلعت حسین صاحب جس طرح سے وہ تنقید کر رہے ہیں، یہ پالیسی فرد نہیں چلاتا، یہ ادارے کی پالیسی ہوتی ہے. یہ ادارہ چلاتا ہے، اور یہ ادارے کی پالیسی اسی طرح سے چلتی ہے. یہ ادارہ جو ہے وہ اپنی پالیسی پر عمل جاری رکھے گا. آپ اسے فرد کی پالیسی سمجھ رہے ہیں. مجھے آپ کے باعث پر پہلے حیرانی ہوتی تھی، اب نہیں ہے. تو یہ اسی طرح سے ہے، اور یہ پالیسی جاری رہے گی. تو آپ لوگ اگر آج خوش ہو رہے ہیں تو یہ وہ والی خوشی ہے جو مسلم لیگ نون کی آپ نے دیکھی تھی، مٹھائیاں کھاتے ہوئے، اور پھر اس کے بعد انہیں افسوس ہوا تھا کہ انہوں نے مٹھائیاں کھائیں بھی غلط تھی اور بانٹی بھی غلط تھی. تو یہ آپ کی خوشی جو ہے وہ چند دنوں میں، بلکہ فوری طور پر کافور ہونا شروع ہوگی، چند دنوں میں مکمل طور پر کافور ہو جائے گی. اور یہ پالیسی جو ہے، یہ شخص بدلا ہے، فرد بدلا ہے، شخصیت بدلی ہے. یہ ادارہ اور ادارے کی پالیسی نہیں بدلی، یہ اسی طرح سے جاری رہے گی. تو بلا وجہ بہت فوری طور پر یہ جو خوش ہونے کا، اچھلنے کا سلسلہ ہے، کودنے کا، یہ مت شروع کر دیا کیجیے. اور جن چیزوں کا آپ ادراک رکھتے ہوئے یہ رد عمل دے دیتے ہیں، اس کے باوجود دے دیتے ہیں، اس پر مجھے صرف حیرانی ہے اور کچھ نہیں. تو گورنمنٹ جو ہے وہ کچھ چیزوں پر کنٹرول کر لے تو بہت بہتر ہے. اپوزیشن میں دم نہیں ہے، بالکل نہیں ہے، کیونکہ اپوزیشن ہار مان چکی ہے. اس اپوزیشن کی باڈی لینگویج تمام چیزیں اس بات کی گواہی دے رہی ہیں. اس اپوزیشن میں دم نہیں ہے. اس گورنمنٹ میں دم ہو تو یہ پرفارم کر سکتی ہے، ورنہ اسپیس خلا ہمیشہ پر ہو جاتا ہے. تو یہ خلا جو ہے وہ میری اور آپ کی زندگیوں میں جو اس وقت گورنمنٹ کی ڈلیور نہ کرنے کی وجہ سے، کنٹرول نہ ہونے کی وجہ سے نظر آ رہا ہے، یہ بھی پر ہو جائے اور گورنمنٹ پرفارم کرنے لگے. نتھنگ لائک اٹ. اور اس اپوزیشن میں تو یہ اپوزیشن آن دا رن ہے. تو اس لیے یہ تو ڈلیور کروا سکے گورنمنٹ سے، اپوزیشن کا کام ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کو امبیرس کرے اور اس کو ڈلیور کرنے پہ مجبور کرے. اس میں وہ بھی دم نہیں ہے. تھینک یو. پاکستان زندہ باد.